ये रेडियो पाकिस्तान पॉडकास्ट है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन। आप देख रहे हैं और सुन रहे हैं रेडियो पाकिस्तान से रेडियो पाकिस्तान पॉडकास्ट। खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं सैयद आसिम रज़ा। नाज़रीन, एक और एपिसोड के साथ आपके साथ हाजिर खिदमत हैं और आज के प्रोग्राम में हमारे साथ जो गेस्ट जिनको हमने इनवाइट किया है, मदऊ किया है, उनका तारुफ कराता चलूँ। बैरिस्टर सुंदस मलिक साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। तारुफ उनका ये है कि जी, अगर हम बात करते हैं लॉ अफेयर्स के हवाले से, इंटरनेशनल लॉ के हवाले से, उसके अलावा ह्यूमन राइट्स के हवाले से, कश्मीर इशू के हवाले से बात करते हैं, या फिर हम ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट के तौर पे बात करते हैं, तो इनका एक बहुत बड़ा नाम है और इनकी बहुत ज़्यादा खिदमात भी हैं। हम बात करेंगे कश्मीर के हवाले से, हम बात करेंगे ह्यूमन राइट्स वायलेशंस के हवाले से, हम बात करेंगे इनके करियर के हवाले से, और एक जिसे कह सकते हैं ना कि सिर्फ लॉ अफेयर्स की बात अगर सिर्फ हो तो हो, लेकिन एक ऐसे ऑपरेसर यानी कि एक ऐसे गाज़िब फ़ौज के साथ या एक मुल्क के साथ बाकायदा जंग लड़ना, कानूनी जंग लड़ना, वो कोई आसान बात नहीं होती। खुशामदीद कहते हैं आपको। जी सुंदर साहब, ये बताइएगा, जब हम बात करते हैं लॉ फेयर के हवाले से, आपकी एक्सपर्टीज़ माशाल्लाह, बैरिस्टर हैं आप, अपने कानून के हवाले से, ह्यूमन राइट्स की बात की जाए, इंटरनेशनल लॉ की बात की जाए, इस वक्त आप अपने आप को जहाँ पे देखती हैं, जिस स्ट्रगल करके आप यहाँ तक आई हैं, इस सफ़र को कैसे देखेंगे आप? सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे बुलाया अपने पॉडकास्ट पे। आई थिंक सफ़र मेरे मुताबिक तो अभी मेरा सफ़र शुरू हुआ है। मेरी अल्लाह से दुआ है कि जिस तरह सैयद अली गिलानी साहब के बारे में कहा जाता था कि ना रुकने वाला, ना थकने वाला, ना बिकने वाला, ना झुकने वाला, तो हमारे लिए भी इस तरह की कभी कोई बात, एक इनमें से एक जुमला भी हमारे बारे में कोई कह दे तो वो शायद एक एपिटमी ऑफ सक्सेस होगी। लेकिन अनटिल द डे कि कश्मीर एक ऑक्यूपाइड और इलीगली ऑक्यूपाइड टेरिटरी है, मुझे लगता है कि किसी कश्मीरी के लिए भी वो अपने रेजिस्टेंस की एपिटमी एंड तक नहीं पहुंच सकता जब तक ये गाजिबाना फ़ौज वहाँ पे कब्ज़ा करके बैठी है। तो अभी तो बहुत सारा काम है, अभी तो हमने बहुत सारा काम करना है, दुनिया के आगे इस मसले को बढ़ चढ़ के और हाईलाइट करना है। हमने अभी तक तो ये देखा है कि पाकिस्तान एक वाहिद मुल्क है जिसने 75 साल में कंटिन्यूस एफर्ट्स की हैं कश्मीर के लिए। ख्वाहिश हम जैसों की यही है कि सारी दुनिया इस मसले को समझे और ये समझे कि जो लॉस ऑफ ह्यूमन लाइफ है, द लॉस ऑफ ह्यूमन राइट्स हैं, या जो वॉर क्राइम्स कंडक्ट हो रहे हैं इस वक्त ऑक्यूपाइड कश्मीर में, वो सिर्फ पाकिस्तान या इंडिया का या कश्मीर का मसला नहीं है। इट इज़ अ रीजनल एंड एन इंटरनेशनल इशू एंड इट इज़ बिन रिकग्नाइज्ड एज सच। बट हम चाहते हैं कि इसको एक और बढ़ चढ़ के दुनिया के आगे प्रेजेंट किया जा सके। भरपूर ताकत के इस्तेमाल के बावजूद कश्मीरियों की जो तहरीक है उसको दबाने में भारत नाकाम नज़र आता है। कैसे देखती हैं आप कि इसके अंदर असल मुहर्रकात क्या हैं? देखिए, मैं इसमें ये समझती हूँ कि इसमें भारत की नाकामी से ज़्यादा कश्मीरियों की कामयाबी है। इंडिजिनस रेजिस्टेंस मूवमेंट इज़, आई थिंक, द बैकबोन ऑफ कश्मीर रेजिस्टेंस। जब तक कश्मीरी हार नहीं मानेंगे, हमें मैं तो खिराज तहसीन पेश करती हूँ अपने तमाम मकबूजा वादी के भाइयों और बहनों को कि 75 साल के जाबिराना कब्ज़े के बावजूद ना वो अभी तक अपनी उम्मीद हारे हैं, ना वो अपनी डिमांड से पीछे हटे हैं। जितनी भी ट्रूली रेजिस्टेंस पॉलिटिकल लीडरशिप है वो इस वक्त कश्मीर की जेलों में है। मसरत आलम भट्ट साहब के बारे में बात करें, यासीन मलिक साहब के बारे में बात करें, शबीर शाह साहब के बारे में बात करें, या आसिया अंद्राबी साहिबा के बारे में बात करें, ख़वातीन भी और हमारे भाई भी, सब मिलकर कश्मीर को जो एक हक यूनाइटेड नेशंस ने आज से 75 साल पहले दिया था, दे हैव नॉट डाइग्रेस्ड फ्रॉम देयर पर्सपेक्टिव। वो उसी तरफ, उसी डायरेक्शन में आज भी खड़े हैं कि वो एक फ्री एंड फेयर प्लेबिसाइड डिमांड कर रहे हैं हिंदुस्तान से, जो कि सारी दुनिया ये देखती है। मुझसे बड़े लोग ये पूछते हैं कि आर्टिकल 370 और 35A की अबॉर्गेशन के बाद क्या हिंदुस्तान एक किस्म का जीत गया है कश्मीर में? तो मेरे मुताबिक तो अगर कोई ये कहे तो ये सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है, क्योंकि यूनाइटेड नेशंस के मुताबिक जो उनके
کشمیر میں بیٹھے ہوئے ابھی تک کے مشنز ہیں ان کے مطابق یہ چیز دنیا کو بڑی اچھی طرح سے ہائی لائٹ ہوتی ہے کہ آج 2023 میں بھی یونائٹڈ نیشنز کے انڈر کشمیر ایک مسئلہ ہے, ایک کرنٹلی آن گوئنگ ڈسپیوٹ ہے جس کے حل کے لیے کام ہونا چاہیے. اب اس کے اور بہت ساری لیگل انٹریکسیز آ جاتی ہیں, لیکن جہاں تک کشمیریوں کی بات ہے اور ہندوستان کی بات ہے تو ہندوستان ہمیں ناکام نظر آتا ہے اور کشمیریوں کی ریزسٹنس موومنٹ ہمیں آج بھی کامیاب نظر آتا ہے. آواز اٹھانا اور آواز حق کے لیے آواز اٹھانا ایک مشکل کام ہے بحیثیت ایک فیمیل یا ایک عورت کے حوالے سے اگر بات کی جائے, جس کو معاشرے میں کمزور مکائی سمجھا جاتا ہے. لیکن آپ کے خوف سے ہم نے دیکھا ہے کہ پرسونا نان گراٹا تک ایشو کیا بھارتی حکومت کی جانب سے آپ کو, اور آپ کو انہوں نے اس خوف کی علامت اپنے لیے بنا لیا ہوا ہے. تو یہ آپ نے جس جدوجہد میں اپنا حصہ کنٹریبیوٹ کر رہی ہیں, ڈال رہی ہیں, اس کو آپ کس طرح دیکھیں گے؟ دیکھیں جی, جب بھارت کی طرف سے ہم پر اس قسم کی کوئی قدغن لگتی ہے پرسونا نان گراٹا جیسی, یا این سی اے کے انڈر ہم جب این آئی اے کے انڈر جب ہم لسٹنگز میں آ جاتے ہیں, تو میرے لیے ایز اے کشمیری تو یہ فخر کی بات ہے. اور حق کے لیے بالکل اٹ از لائک میڈل, ناٹ اونلی اے میڈل, اٹ از لائک وائٹ ہیٹ دیٹ وی ہیو بین پریزنٹڈ ود ٹو جسٹیفائی دا فیکٹ کہ ہم حق پر ہیں. کیونکہ اگر ہم حق پہ نہ ہوتے, اگر مسرت عالم بھٹ صاحب حق پہ نہ ہوتے تو وہ اس وقت جیل میں نہ ہوتے, اگر یاسین ملک صاحب حق پہ نہ ہوتے تو وہ اس وقت جیل میں نہ ہوتے, آسیہ اندرابی صاحبہ اس وقت جیل میں نہ ہوتی. تو یہ سب لوگ تو ہم سے بہت بڑھ چڑھ کر اپنا کنٹریبیوشن دے رہے ہیں. تو ہم اگر اپنی بات سے ان کے پاور کوریڈورز میں شور مچا سکیں اور اس آواز کو بھی دبانے کے لیے یہ ہمارے اوپر اس طرح کی قدغنیں لگائیں, تو ایک کشمیری ہونے کے ناطے میرے لیے یہ بہت فخر کی بات ہے کہ ہندوستان عورتوں سے بھی ڈرتا ہے, کشمیری مردوں سے تو ڈرنے کی زندہ مثال آپ موجود ہیں. جی اچھا, دوسرا اگر ہم بات کرتے ہیں, آپ نے آسیہ اندرابی صاحبہ کی بات کی, آپ یاسین ملک صاحب کی بات کریں, یہ قانونی نکات جو نکال کے ان پہ کیسز بنائے گئے, یا پھر انٹرنیشنل لاس کی اگر ہم بات کرتے ہیں, انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کی بات کرتے ہیں, آپ کی فیلڈ بھی ہے اس حوالے سے, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کوئی ایسے پلیٹ فارمز ہیں جس طرح آپ محنت کر رہے ہیں, آپ لوگ آواز آگے اٹھا رہے ہیں, ہیومن رائٹ کونسلز کی جو رپورٹس آ رہی ہیں, آپ نے یونائٹڈ نیشن کے جو رپورٹس آئی ان کے ہیومن رائٹس کمیشن کی بڑی جامع رپورٹ جو کہ انہوں نے اپنے فیکٹس پک کیے, آپ سمجھتی ہیں کہ کوئی فورم ایسا ہے جس پہ ابھی ہمیں مزید کام کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں, ہمارے پاس بہت سارے ایسے ایونیوز ہیں اویلیبل. جیسے ابھی ہم نے ریسنٹلی آئی تھنک ایئر بیک ہم نے دیکھا کہ برطانوی ایک لیگل فرم نے انٹرنیشنل جورسڈکشن کے تحت اسکاٹ لینڈ یارڈ میں کیس فائل کر دیا تھا اگینسٹ دا ہیومن رائٹس, گروس ہیومن رائٹس وائلیشنز گوئنگ آن ان کشمیر. تو ہمارے پاس ایونیوز بہت سارے ہیں. پرابلم یہ ہے کہ جب ہم ہندوستان کی ٹیریٹری کے اندر کی بات کرتے ہیں تو ادھر ایسے قوانین کو امپلیمنٹ کیا گیا ہے جس میں آپ کا پبلک سیفٹی ایکٹ ہے, جس میں آپ کا آرمڈ فورسز اسپیشل پاورز ایکٹ ہے, جس میں آپ کا یو اے پی اے ہے. یہ تمام قوانین کسی بھی انٹرنیشنل لا کے پرسپیکٹو سے کمپلیٹلی ڈرکونین ہے. یہ کمپلیٹلی عکاسی کرتے ہیں ہندوستانی بربریت کی ان کے قانون کے تحت. اور جب ہم ان کے قانون کے جو عدل کے جو انسٹیٹیوشنز ہیں, لیگل انسٹیٹیوشنز ہیں, جب ہم ہندوستانی لیگل انسٹیٹیوشنز کی طرف دیکھتے ہیں تو ہم نے یہ دیکھا ہے ہسٹری میں بھی کہ وہاں کا سپریم کورٹ کا جج بھی یہ کہتا ہے کہ وی ہیو ہینگڈ افضل گرو ٹو سیٹسفائی دی کلیکٹیو کانشنس آف دی انڈین پیپل. لوگوں کے وسیع تر جذبات کو دیکھتے ہوئے سزا دی گئی, پروو نہیں کر سکتے. ایگزیکٹلی. تو ان کے پاس مجھے نہیں لگتا کہ ہندوستان کے پاس کوئی بھی قانونی جواز ہے وہ کرنے کا جو وہ اب تک کرتے آئے ہیں. لیکن جہاں تک انٹرنیشنل فورمز کی بات ہے, ہم لوگوں نے ابھی تک بہت پرو ایکٹیولی آلریڈی بھی کام کیا ہے. پاکستان نے ایک 2 ڈوسیز جاری کیے جس میں ہندوستان کی جو چاہے وہ ڈس انفارمیشن کیمپینز ہوں یا انٹرنلی سپریشن کی رجیم ہو, اس کو ہائی لائٹ کیا گیا. لیکن اس ساری انفارمیشن کو لیگل فورمز پہ لے کے جانا
مجھ جیسے وکیلوں کی اور بھی میرے جو وکیل بھائی ہیں جو کشمیر سے بلونگ کرتے ہیں, جو کشمیری ڈائسپورا سے بلونگ کرتے ہیں, ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان کو مور ایکٹیولی پرسو کر کے, اور اس جیسے میں نے کہا کہ میری خواہش ہے کہ کشمیر کے ایشو کو جتنا ہائی لائٹ کیا جا سکتا ہے وہ کیا جائے, کیونکہ ریسنٹلی I think last year or so, Gregory Stanton from Genocide Watch, انہوں نے ایک رپورٹ ریلیز کی تھی کہ کشمیر stands on the 9th stage of genocide. تو جینوسائڈ کوئی چھوٹی بات نہیں ہوتی, ایک پوری انڈیجنس آبادی کو ڈسپلیس, ڈسپرس اور ڈسٹروائے کرنے کا ایک کیمپین ہوتا ہے, اور یہ ہمیشہ گورنمنٹ بیکڈ ہوتا ہے. اور جب ہم اسٹیٹمنٹس دیکھتے ہیں, سبرمنیم سوامی صاحب نے وائس کے ایک جرنلسٹ کو کہا تھا کہ وی ڈونٹ کنسیڈر مسلمس ٹو بی ہیومنس, اور جس طرح ہیومن رائٹس وائلیشنز اب پورے ہندوستان میں مسلمانوں کے خلاف ہو رہی ہیں, تو کشمیر کی میجورٹی مسلم پاپولیشن کے لیے یہ اور ایک الارمنگ فیکٹ ہے, جو کہ پاکستان کے ساتھ اپنی محبت کو آج تک مینٹین کیے ہوئے ہے. باقی طرف تو ہم ہندوستان میں دیکھتے ہیں کہ کشمیریز کے علاوہ مسلمز ٹرائی ٹو بی مور نیشنلسٹ ٹورڈز انڈیا, لیکن کشمیر ایک اکلوتا خطہ ہے ہندوستان میں جو کہ آج بھی پاکستان کے ساتھ الحاق کو پریفر بھی کرتے ہیں, اس کو پروپوگیٹ بھی کرتے ہیں. ہم نے ابھی بھی 14 اگست پہ دیکھا کہ کشمیر میں ہمیں مختلف علاقوں میں پاکستان کے جھنڈے نظر آئے. تو ان کا جو یہ ایک کمٹمنٹ ہے پاکستان کی طرف, وہ فردر ان کو جو ہے آگے کر دیتی ہے فار وار کرائمز اینڈ فار کریک ڈاؤنز اینڈ کارڈن اینڈ سرچ آف آپریشنز اینڈ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگس. تو اس چیز کو ہائی لائٹ کرنا ہمارے لیے اور امپورٹنٹ ہے انٹرنیشنل لیگل فورمز پہ. انٹرنیشنل لیگل فورمز کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کرتے ہیں جس طرح ڈیموگرافک چینج کی بات کی جا رہی ہے, آپ ایبروگیشن آف 317-35A کی بات کریں, تو یہ کھلے عام وہ ریزولوشنز جو کہ اقوام متحدہ کی سیکورٹی کونسل سے پاس ہوئی تھی, ریزولوشنز جو کہ آن ریکارڈ موجود ہیں, جس کے اوپر کمٹمنٹس آئی ہوئی ہیں, آپ سمجھتی ہیں کہ اس کے باوجود جو کچھ کیا جا رہا ہے, اگر ہم جموں کی بات کرتے ہیں وہاں کے حالات اکثر بدل دیے گئے, کچھ آپ نے ڈومسائل کے لاز کی بات کریں, آپ نے پنڈت کالونیز کی بات کریں, آپ وہ جو فوج کے لیے اسپیشل انہوں نے کالونیز بنا کے ان کے گھروں کی بات کی, سیوک جس کی بات کی جاتی ہے, آپ سمجھتی ہیں کہ اس وقت عالمی تناظر میں جو آپ کو دو فیسز نظر آ رہے ہیں, کسی اور کمیونٹی کے ساتھ کسی اور ملک میں ہو تو فوراً چیزیں ایکشن میں آ جاتی ہیں, لیکن کشمیریوں کے ساتھ ابھی تک جتنی آواز اٹھنے کے باوجود خاموشی ہے, اس کو کیسے دیکھیں گے آپ؟ مجھ سے پہلے کسی نے یہ لفظ اچھا کہا تھا, ڈبل سٹینڈرڈز. ایگزیکٹلی, اس کو تو میں ڈبل سٹینڈرڈ ہی دیکھتی دونوں میں یار, بالکل. ٹھیک ہے, جب ابھی ہم نے ریسنٹلی دیکھا کہ یوکرین میں جو رشیا نے ایک کہہ لیں کولڈ اٹیک کیا, تو ہر کسی نے اس بات کو سپورٹ کیا کہ یوکرینینز ڈو ہیو دا رائٹ ٹو پروٹیکٹ دیئر اون لینڈ, ان کو حق ہے کہ وہ اپنی زمین کی حفاظت کے لیے کھڑے ہو جائیں. لیکن وہی بات جب کشمیریوں کی طرف آتی ہے تو ہمیں فوراً سے ٹیررسٹ, اور جس کو سافٹ ویئر ٹرم اب کہا جاتا ہے ملیٹنٹ کہہ دیا جاتا ہے. لیکن ہمارے مطابق وہ ریزسٹنٹ فائٹرز ہیں, فریڈم فائٹرز ہیں, وہ اپنے زمین کو بچانے کے لیے, جس میں ہندوستانی فوج گھسپیٹھیا بن کر بیٹھی ہے, اس کو بچانے کے لیے نکلتے ہیں. تو جہاں تک ہماری اپنی فائٹ ہے وہ تو ہم لڑ رہے ہیں, اور اگر اس پہ ہمیں کوئی یہ کہنے کی کوشش کرے کہ نہیں اس طریقے سے نہیں, اس طریقے سے لڑو, تو لیگلی ہم نے یہ دیکھا کہ چاہے وہ چیپٹر 6 چیپٹر 7 کا وہ کور لے کے وہ کہیں کہ جی ہم یو این اپنے ہاتھ کھڑے کر دے اقوام متحدہ اور کہے کہ ہم ان کو امپلیمنٹ نہیں کر سکتے ریزولوشنز کو, لیکن انہوں نے خود ایک UNCIP جو یونائٹڈ نیشن کمیشن آن انڈین پاکستان, انہوں نے خود فارم کی, ہندوستان کی انیشیشن پہ فارم کی. تو ان کا یہ فرض بنتا ہے کشمیری لوگوں کی طرف کہ وہ پلیبسائٹ کروائیں. جہاں تک ڈیموگرافک چینجز کی بات ہے, جیسے کہ ہم جانتے ہیں کہ سپریم کورٹ از آسکنگ فار اے فریم ورک, the Indian Supreme Court. I do not have much hopes attached to it, but سب سے پہلی ڈیمانڈ تو یہ ہونی چاہیے کہ جو 4.5 ملین ڈومیسائلز آپ نے ایشو کیے ہیں نان ریزیڈینشیل کشمیریز کو, سب سے پہلے تو ان کو ریووک کیا جائے, تاکہ کشمیر کی جو ڈیموگرافی ہے وہ واپس وہاں پہ آ سکے جو پری 2019 تھی, جو جس میں سے بہت اکثر اور بیشتر تو وہ لوگ مار چکے ہیں. I mean I have family belonging from جموں, اور وہاں کی پاپولیشن کو
60% से कट डाउन करके 7 दिनों के अंदर 30% कर दिया गया था मुस्लिम पॉपुलेशन को। तो ये डेमोग्राफिक चेंज तो अलग है, लेकिन इसके ऊपर वहाँ के हिंदुस्तानियों को, बिहारियों को, महाराष्ट्रियों को डोमिसाइल्स दे के वहाँ पर प्रिटेंड करना कि वो कश्मीरी हैं, आई डोंट थिंक एनी कॉलोनी, पंडित कॉलोनी के नाम के ऊपर बात करनी, नोबडी एडमिट्स टू दैट। जहाँ ये बात करते हैं, इवन पंडित जेनोसाइड की भी जो बात करते हैं, कश्मीर में रहने वाले पंडित नहीं मानते कि कोई जेनोसाइड हुआ है। बिल्कुल ऐसे ही। तो ये सिर्फ प्रोपेगेंडा है, डिसइंफॉर्मेशन है। जैसे पहले भी एक दफा एक्सपोज हो चुका है, हिंदुस्तान has spent millions of dollars in spreading disinformation against Pakistan. disinfo lab का पूरी एक जामे रिपोर्ट आई है जो कि पाकिस्तान ने तैयार नहीं की है बल्कि बाहर से इंटरनेशनली। सुंदर साहिबा, आपकी फैमिली का कंट्रीब्यूशन इस तहरीक आज़ादी के हवाले से हम देखते हैं एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। आपकी फैमिली में शोहदा इसमें शामिल हैं, उनका खून शामिल है इस तहरीक के अंदर। आप समझती हैं कि हम इस तहरीक को इस वक्त किस लेवल पे देख रहे हैं, स्पेशली इन बीजेपी सरकार जो उनकी हुकूमत के आने के बाद जो इस तहरीक में एक दफ़ा फिर बुरहानवानी के बाद जान पड़ गई, तो आप कैसे देख रही हैं इस वक्त की मूवमेंट को? क्योंकि पूरी दुनिया में तो लॉकडाउन के बाद से ब्लैक आउट किया गया है कि वहाँ की आवाज़ बाहर तक ना पहुँचे। जी, इस पे वो फैज़ साहब का एक शेर है कि यूं ही जूझती आई है जुल्मत से खल्क, ना उनकी रस्म नई है ना अपनी रीत नई, यूं ही खिलाए हैं सहरा में फूल हमने, ना उनकी हार नई है ना अपनी जीत नई। तो हम कश्मीरी तो आई थिंक वी आर वेल वर्स्ड इन रेजिस्टेंस। हमारे लिए एग्जिस्ट करना रेजिस्ट करना होता है। जब तक हम जिंदा हैं, जब तक हम सांस ले रहे हैं और कश्मीर के लिए सांस ले रहे हैं, तो हमारे लिए तो ये हिंदुस्तान की सबसे बड़ी मात है। लेकिन जो आज मैं देखती हूँ कि हमारे कुछ भाई हैं जो ऐसे लगता है कि शायद वो सैचुरेशन पॉइंट की तरफ पहुँच रहे हैं और वो सोचते हैं कि दिस इज़ अ फ्यूटाइल एफर्ट। लेकिन आई थिंक एवरी सिंगल डे, अब हम पाकिस्तान में बैठे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह एक आज़ाद मुल्क है, लेकिन मुझे लगता है कि हम इस आज़ादी की हर रोज़ कीमत अदा करते हैं जो हम पाकिस्तानी। तो उसी तरह मुझे लगता है कि कश्मीरी इस बात से ख़ाइफ नहीं है कि जो हम आज़ादी जिसकी हम कोशिश कर रहे हैं, जिसके लिए हम स्ट्रगल कर रहे हैं, उसके लिए हमें शायद अभी और 75 साल भी कीमत देनी पड़े तो हम देने को तैयार हैं और उसमें कोई कमी नहीं आएगी। हमने देखा है कि जो हमारे लीडरान थे, जो हमारी ख़वातीन हैं, जो हमारे बड़े हैं, मैंने हमेशा अपने दादे से सुना, उनका इंतकाल हो गया। मेरे दादा जान का 2005 के जो ज़लज़ला आया था, अर्थक्वेक आया था, उसमें ही पास्ट हुए। लेकिन आखिर तक उनको ये ख्वाहिश थी और ये उम्मीद थी कि वो वापस कभी अपने घर जा सकेंगे। हम लोग डिस्प्लेस्ड लोग हैं, फॉरगॉटन पीपल जिसको कहने। लेकिन उम्मीद ये है कि इंशाल्लाह एक दिन कश्मीर ज़रूर आज़ाद होगा और आज़ादी की सांस लेगा। और हमारे लिए, मेरे लिए पर्सनली, कश्मीर की आज़ादी का मतलब है पाकिस्तान के साथ हम जम हो जाएंगे और हम भी पाकिस्तानी उसी तरह कहलाएंगे जिस तरह सारे कहलाए जाते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सुंदर साहिबा। नाज़रीन सामीन, आप देख रहे थे स्पेशल प्रोग्राम हमारा, ख़ासतौर पर रेडियो पाकिस्तान का जो पॉडकास्ट है उसके हवाले से हम और भी प्रोग्राम्स के साथ आपके साथ हाजिर रहेंगे। बात वही की जाती है आज के मौजू के हवाले से कि जब तक न जले दीप शहीदों के लहू से, कहते हैं कि जन्नत में चिरागा नहीं होता। कश्मीर में शहीदों की एक तारीख़ है और इस तारीख़ को अगर हम देखें तो इस वक्त वो नाम जो कि हम सिर्फ 75 साल की तारीख़ की बात नहीं करेंगे, हम डोगरा राज के ख़िलाफ़ जो आवाज़ें उठी और अजान देने के लिए जो 22 शहीद कश्मीरी हुए और जिन्होंने हक़ की आवाज़ को बुलंद रखा, तो ये तहरीक, ऐसी तहरीक के बारे में कभी भी कहा जाता है कि ये ख़त्म नहीं की जा सकती। तो इस हवाले से हम यही चाहेंगे कि अल्लाह ताला हमेशा कश्मीरियों की मदद करता रहे। पाकिस्तान हमेशा से इनकी अखलाकी और सफारती इमदाद जो है वो जारी रखेगा, मदद जारी रखेगा और इंशाल्लाह कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। चाहूँगा आपसे इजाज़त, अल्लाह निगहबान। ये रेडियो पाकिस्तान पॉडकास्ट है।